अर्नाब गोस्वामी, उसको भारत में मौजूद इंतहा पसंद हिंदुओं का तबका बहुत एहतराम की निगाह से देखता है, लेकिन उसके अलावा हर जी शऊर शख्स, हर बाअक्ल इंसान उससे दूर भागता है। अर्नाब गोस्वामी भारत में मशहूर है तो सिर्फ अपनी जहालत की वजह से, और काबिल तरस बात यह है कि वो अपनी जहालत को ही अपने लिए तमगा समझता है। अर्नाब जिसकी शक्ल हो या बात, दोनों ही जहालत का अक्स हैं। उसकी जहालत की एक झलक आपको दिखाते हैं, जरा पहला क्लिप चलाइएगा रजा। आपने क्लिप देखा, क्या ये आपको किसी नॉर्मल शख्स का अंदाजे गुफ्तगू लगता है? मेरा आपसे सवाल है देने वालों से। अगला बंदा जो मेहमान है उसको हार्ट अटैक होते होते रह गया होगा, मैं यकीन से कहती हूँ कि अचानक अर्नाब की दुम पर आखिर किसने अपना पैर रख दिया। वो बेचारा पहले अपना पैर देखेगा, कहीं उसी ने तो गलती से इस जाहिल एंकर की दुम पर अपना पाँव तो नहीं रख दिया कि इसकी दुम दब गई। उसके बाद इसकी बात सुनेगा। ये जिस चैनल पर भी होता है, जिस चैनल पर भी जाता है, इसका एक ही एजेंडा होता है, सिर्फ और सिर्फ जहालत का फरोग। हर सहाफत का तालिब इल्म जानता है कि जब आप किसी मेहमान को अपने प्रोग्राम में दावत देते हैं तो उससे 5 मिनट का सवाल नहीं करते, बल्कि उसको ज़्यादा वक्त देते हैं। ये उस मेहमान का हक भी होता है जो अपना टाइम निकाल के आपके प्रोग्राम में आया, बोलने के लिए आया ना, ज़ाहिर बात है, आपको सुनने के लिए तो नहीं आया। आप उस मेहमान को बोलने का मौका देते हैं, खुद तजियाकार बन के नहीं बैठ जाते कि सवाल भी खुद पूछ लिया, जवाब भी कुछ खुद दे दिया, तो मेहमान को बुलाया क्यों? आप उस मेहमान को अपनी बात मुकम्मल करने का मौका देते हैं ना। कोई भी नॉर्मल शख्स खुद से उसकी बात नहीं काट देते, उसको बोलने का इतना ही शौक है तो भाई अपने प्रोग्राम में किसी मेहमान को बुलाते क्यों हो? ये अखलाकियात के तकाजे भी पूरे नहीं कर पाता, और बात यहाँ तक नहीं है, ये इसकी नौकरी है, यही इसका काम। चुन चुन कर मुसलमान मेहमानों को बुलाता है, उनके सामने पाकिस्तान को गालियाँ देता है, उनके अकीदे को निशाना बनाता है, उन भारतीय मुसलमानों को पाकिस्तानी साबित करने की कोशिश करता है, उनको बेइज्जत करता है, और फिर उनसे बेइज्जत हो भी जाता है। ये जहालत का पैकर ना किसी की बात सुनने को तैयार होता है, ना किसी की बात इसे समझ आती है। अगला क्लिप जरा देखिए क्या कह रहा है जाहिल इंसान। सिखों के खिलाफ ऑपरेशन ब्लू स्टार क्या पाकिस्तान ने किया था? मैं आपसे पूछती हूँ, गोल्डन टेम्पल पर हमला क्या पाकिस्तान ने किया था? खालिस्तान तहरीक क्या पाकिस्तान में चल रही है? तो मैं यही कहूंगी ना कि ए अबू जहल के बेटे, अगर तुम इल्जामात को सहाफत कहते हो तो फिर ये सहाफत तुम्हें ही मुबारक हो। 1984 को भारतीय फौज ने ऑपरेशन ब्लू स्टार के नाम पर सिखों की मुकद्दस तरीन इबादत गाह गोल्डन टेम्पल में घुसकर सैकड़ों सिखों को मौत के घाट उतार दिया था, क्योंकि सिख भारत में अपने साथ होने वाली नाइंसाफियों से तंग आ चुके थे। उन्होंने भारत से अपना अलहदा वतन मांग लिया था। खालिस्तान तहरीक को दबाने के लिए, सिखों की आवाज को बंद करने के लिए भारतीय फौज ने ऑपरेशन ब्लू स्टार किया, जिसमें सिखों की इबादत गाह की बेहुरमती की गई थी, उनको कत्ल किया गया था। और इसका नतीजा क्या निकला? इंदिरा गांधी को उसी के सिख गार्ड ने गोलियां मारकर हलाक कर दिया। पाकिस्तान ने तो सिखों के लिए करतारपुर राहदारी खोला। तमाम तर भारतीय हट धर्मी के बावजूद पाकिस्तान ने सिखों को उनकी मुकद्दस तरीन इबादत गाहों तक रसाई दी है। ये जाहिल इब्ने जाहिल क्या कह रहा था कि पाकिस्तान ने सिखों को मारा? कोई एक सिख पाकिस्तान का दिखा दो जो तुम्हारी बात को अर्नाब गोस्वामी इंडोर्स करे। खुद भारत में जितने सिख हैं वो भारतीय हुकूमत, भारतीय फौज और अर्नाब गोस्वामी को आए रोज गालियां निकालते हैं, लेकिन अर्नाब अंधा है, अर्नाब गोस्वामी झूठा है, अर्नाब गोस्वामी बेगैरत है, अर्नाब गोस्वामी गैरत से आरी शख्स है। ये समझता है कि भारत में सबसे काबिल शख्स ये है, भारत का सबसे मुहिब्बे वतन शहरी शायद ये अर्नाब गोस्वामी, ऐसा अर्नाब को महसूस होता है। भारत का सबसे जांबाज सिपाही अर्नाब को समझ बैठा है। ये जरा क्लिप देखिए। अब यकीन जानिए, देखने के बाद मैं यही कहूंगी कि भारत में तो न्यूज़ चैनल्स पर भी शायद सास बहू का झगड़ा ही चल रहा होता है। ये था इस अर्नाब का, जाहिल इंसान का, अपने मेहमान से बात करने का तरीका, जो कि ना सिर्फ एक भारतीय शहरी है बल्कि वकील भी है, और इसको ये बोलने का मौका नहीं दे रहा था। ना सिर्फ मौका नहीं दे रहा था बल्कि मुसलसल एक ही राग अलापे जा रहा था, एक ही राग अलाप रहा था। और सॉरी टू से, मतलब इससे भी ज़्यादा क्या कहूँ कि इसी अंदाज को, यानी जो ये कर रहा था,
اس انداز کو, اس جہالت کو, اس غیر معیاری گفتگو کو یہ شخص اپنی اچیومنٹ سمجھتا ہے, بہت بڑی اچیومنٹ. یہ ذرا اگلا کلپ دیکھیے. یہ ہے بھارت میں مسلمانوں کا حال. مسلمانوں کی اپنی شناخت, اپنی پہچان, ان کی حب الوطنی سب سوالیہ نشان ہو چکی ہے. یہ کائنات کی پست ترین مخلوق جس کا نام ارناب گوسوامی ہے, یہ زندہ مثال ہے اس بات کی کہ یہ بھارتی میڈیا بھی یرغمال بن چکا ہے. بھارتی میڈیا وہی بیانیہ بیچ رہا ہے جو مودی حکومت چاہتی ہے, اور اس کے مہرے ارناب گوسوامی جیسے کرائے کے صحافی ہیں, کرائے کے صحافی جنہوں نے مسلمانوں کو اپنے پروگرامز میں بلا کر ان کو ذلیل کرنا ہوتا ہے, ان کو رسوا کرنا ہوتا ہے. گھٹیا آدمی ارنب گوسوامی, تمہیں اپنا بھارت نظر نہیں آتا؟ تمہیں اسی بھارت میں رہنے والا مسلمان دکھائی نہیں دیتا؟ بہت بڑے صحافی بنتے ہو نا تم ارنب گوسوامی, میں تم سے مخاطب ہوں. تمہاری صحافت تم سے تقاضا کرتی ہے, بتاؤ کہ مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. تمہاری صحافت تم سے تقاضا کرتی ہے, بتاؤ بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں فوج کی تعداد آخر کیوں بڑھا دی؟ دکھاؤ دنیا کو کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے. مسلمان چھوڑو, انسان ہی سمجھ لو. بتاؤ آسام میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بتاؤ کہ کیوں نیکزلائٹس بھارت میں اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں. بتاؤ کہ آج مسلمانوں کی نہ درسگاہیں محفوظ ہیں, نہ عبادت گاہیں محفوظ ہیں. بتاؤ کہ پولیس کے بعد اب RSS کے گنڈے منہ پر نقاب ڈالے مسلمانوں کی یونیورسٹیز میں آ جاتے ہیں اور طالبات پر تشدد شروع کر دیتے ہیں. کیوں نہیں بتاتے؟ جن کو تمہاری بھارتی پولیس تحفظ بھی دیتی ہے, بتاؤ ان گنڈوں کو جو تحفظ دیا جاتا ہے وہ تحفظ بھی دکھاؤ. یہ بتاؤ کہ تبریز کو کیوں مارا گیا تھا. بتاؤ کہ مسلمانوں سے زبردستی جے شری رام کے نعرے لگوائے جاتے ہیں. بتاؤ اپنے پروگرام میں وہ نعرے سناؤ. بتاؤ کہ تمہارے صوبے کا ایک وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ مسلمانوں کی عورتوں کو اغوا کرو اور ان کی عصمت دری کرو. کیوں نہیں بتاتے اپنے پروگرام میں؟ بتاؤ کہ تم لوگوں نے اپنی پارلیمنٹ سے مسلمانوں کے خلاف وہ بل منظور کروایا جس کی وجہ سے آج پورے بھارت میں مظاہرے ہو رہے ہیں. کیوں نہیں بتاتے گھٹیا شخص ارنب گوسوامی؟ بتاؤ کہ مودی نے گجرات میں ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام کیا. کیوں بتانے سے قاصر ہو؟ بتاؤ, دکھاؤ اپنے پروگرام میں کہ اسی مسلمانوں کے قاتل کو تم لوگوں نے اپنا وزیر اعظم کیسے بنایا. بتاؤ کہ بھارت کے 2 جہاز پاکستان نے 27 فروری کو مار گرائے تھے. بتاؤ کہ تمہاری سرجیکل سٹرائک جعلی تھی. جھوٹ بولتا ہے تمہارا مودی, جھوٹ بولتی ہے تمہاری بھارتی سنہا, جھوٹ بولتا ہے تم لوگوں کا میڈیا. اور تمہارا پاکستان میں 300 لوگوں کو مارنے کا دھوٹا تھا. مانو اس بات کو کہ جھوٹے ہو تم لوگ, جھوٹ بیچتے ہو تم لوگ. بتاؤ کہ کلبھوشن یادیو بھارتی نیوی کا حاضر سروس آفیسر تھا. کیوں نہیں بتاتے گھٹیا شخص ارنب گوسوامی؟ کیوں نہیں بتاتے سچ؟ کیوں بیچتے ہو جھوٹ؟ خود کو صحافی کہتے ہو. کہاں کے صحافی ہو بھائی تم؟ کیسے صحافی ہو تم؟ وہ سچ جو آج بھارت کا بچہ جانتا ہے اس کو تم چھپانے کی کوشش کرتے ہو. یہ ہے تمہاری صحافت. تم اپنے بھارت میں رہنے والے مسلمانوں کے خلاف نفرت آمیز مہم چلاتے ہو. یہ ہے تمہاری صحافت. زہر اگلتے ہو مسلمانوں کے خلاف, پاکستان کے خلاف. یہ ہے تمہاری صحافت. تمہارے کسی پروگرام کا مقصد امن یا مثبت پیغام نہیں ہوتا. تمہاری کسی ایک شو میں کوئی ہیلدی ڈیبیٹ نہیں ہوتی, بلکہ صرف الزامات ہوتے ہیں. اور تم اس صدی کے سب سے بڑے جھوٹے شخص ہو. یہ میں نہیں کہتی صرف, ہاں میں بھی کہہ رہی ہوں کیونکہ تم ہو, لیکن تمہارا اپنا میڈیا تمہیں جھوٹا کہتا ہے اور تمہارے بارے میں کیا کیا کہتا ہے.